आदाब बहन और भाइयों, मैं बोल रहा हूँ खुर्शीद ख़ान उर्दू अदब की जानिब से। 18/11/2018 को यूपी टेट का एग्ज़ाम जो जूनियर का हुआ था, आज हम आपको उसकी आंसर की लेकर हाज़िर हुए हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आंसर की में अगर कोई भी सवाल गलत आता है और आपको ये लगता है कि हमने जो किया है वो सही है, तो उसे जब आपके डिपार्टमेंट यानी सरकारी तौर पे आंसर की आ जाती है तो उससे आप ज़रूर मिला लीजिएगा, उससे आपको सही अंदाज़ा हो जाएगा। इसके बावजूद भी अगर मुझसे आपसे पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं, नो टेंशन। तो हमने जो कल वीडियो प्राइमरी के लिए अपलोड की थी उसमें कुछ था गलती, उसमें आप सही कर लीजिएगा। 62 का है ये सवाल के इक़्तिबास का उन्वान क्या है, तो ये खानसामा शहज़ादा है, एक सामने हमें बताया है, उनके बताने पर हमने इसको सही किया है। वैसे हमने तैमूरी मुग़ल पे निशान लगाया है, और जब आपकी आंसर किया जाए तो उससे भी मिला लीजिएगा, ठीक है। ये दोनों सवाल सही हो सकते हैं। इसके बाद है ये सवाल आ जाता है 65वां है उसके बाद है 63वां सवाल है, किसका ताल्लुक़ तरक्की पसंद तहरीक से नहीं था। तो इसमें दिए हैं सज्जाद ज़हीर, ये बानी हैं, मुल्क राज आनंद ये भी थे, और ज्योति घोष ये हमने टिक किया था। ज्योति घोष नहीं है बल्कि ये ज्योति प्रकाश हैं। ज्योति प्रकाश इसके फाउंडर के साथ थे, यानी सज्जाद ज़हीर के साथ प्रमोद सेन भी थे जो, और मोहम्मदीन तासीर भी थे। तो मैंने कहीं नहीं देखा कि ज्योति घोष, ज्योति प्रकाश और प्रमोद सेन गुप्ता और मोहम्मदीन तासीर सज्जाद ज़हीर के साथ मलिक राज आनंद भी थे। और रशीद अहमद सिद्दीकी ने 5वीं कॉन्फ्रेंस की सदारत लखनऊ में की थी। ये आप याद रखिए कि लोगों ने यही बताया कि सर रशीद अहमद सिद्दीकी नहीं, उन्होंने 5वीं कॉन्फ्रेंस की इस तरक्की पसंद तहरीक की सदारत भी की थी उन्होंने। तो ये सवाल इस तरह से, या तो ये सवाल बिल्कुल गलत दिया है उन्होंने, या फिर ज्योति घोष बिल्कुल सही है, ये आप मिला लीजिएगा। इसके बाद है 65वां, फ़िजाइया लफ्ज़ बिल्कुल सही है, और फ़ीमाइया लफ्ज़ कहीं नहीं है और किसी डिक्शनरी में नहीं है। और अगर आपको फिर भी डाउट हो तो जब आपके आंसर किया जाए तो उससे मिला लीजिएगा। 86वां है, इसमें जमा लफ्ज़ की निशानदही कीजिए। तो ये लफ्ज़ है नंबर 1, जवाब अंजुमन है, तो अंजुमन सही कर लीजिएगा। अशजार जो ये गलत है। तो ये तो हो गया कल की वीडियो का, हमने करेक्शन आपको करा दिया है और सही कर लीजिएगा। अब आइए जूनियर वाले यूपी टेट के आंसर की के लिए। तो जो पहला सवाल है, पैराग्राफ हमारे सामने है, लेकिन हम इसको, ये ज़्यादा गंदा आ रहा है तो पढ़ने से भी कासिर हैं, आप भी होंगे, लेकिन जवाब हम बता देते हैं कि मौलाना आज़ाद की सियासत की बुनियाद किस नज़रिए पर कायम थी। तो जवाब है कौमी यकजहती, दूसरा वाला। इसके बाद है मौलाना आज़ाद किस चीज़ को मुसलमानों के मिली वक़ार के मुनाफी समझते थे। तो ये पहला नंबर है, महकूमी और ग़ुलामी को समझते थे। बारिश होती रही स्कूल जाता रहा, ये किस तरह का जुमला है। देखिए ये इन्होंने फ़ारसी का दे दिया, उर्दू का नहीं है, ये फ़ारसी का जुमला है। और इसका जवाब नंबर 1 बिल्कुल सही है, ये है माजी इस्तिमरारी, ये बिल्कुल ठीक है, और ये फ़ारसी का सवाल है। अब आइए 64वां है, लफ्ज़ ग़ुलाम का मुअन्नस क्या है। तो जवाब है बांदी, 3 नंबर। कसीदे के इज़ा तरकीबी की सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो ये तीसरा बिल्कुल सही है, तशबीब, गुरेज, मदद, दुआ और हुस्ने तलब की दिया। इसके बाद 66वां है, शायर मशरिक़ किसको का लक़ब है। तो ये तो शायर मशरिक़ जो अल्लामा इक़बाल का है, बहुत मशहूर है और आप सब जानते हैं, कई बार हम पढ़ा चुके हैं। उमराव जान अदा, 67वां सवाल है, उमराव जान अदा किसकी शाहकार तसनीफ़ है। तो हादी रुस्वा की है, 1 नंबर बिल्कुल सही है। गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है। तो जवाब है अरबी ज़बान का।
اور بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے محو تماشا لب بام ابھی، اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ تو ہم یہ پڑھا چکے ہیں کہ یہ اس میں تلمیع استعمال کی گئی ہے۔ 3 نمبر بالکل ٹھیک ہے۔ اردو میں قصیدہ نگاری کا جائزے کے مصنف کون ہے؟ جواب ہے ابو محمد سحر۔ 1 نمبر بالکل صحیح ہے، آپ نے اچھا لگایا نشان۔ 71واں ہے، اس کو کیا کہتے ہیں اردو میں؟ کیا کہتے ہیں اس کو؟ قوسین کہتے ہیں۔ 4 نمبر، یہ ہم ویڈیو پوری بنا چکے ہیں ان علامات پہ، تو یہ آپ بالکل صحیح نشان کر لیجئے۔ بچو پھپھی کس کا افسانہ ہے؟ تو جواب ہے اسم چغتائی کا یہ افسانہ ہے۔ 73ویں کا، سخندان فارس کے مصنف کون ہے؟ تو جواب ہے محمد حسین آزاد ہیں۔ 3 نمبر، آب حیات بھی آپ ہی کی تصنیف تھی۔ اتنی بات ہر شخص جانتا ہے کہ ہماری اردو زبان برج بھاشا سے نکلی، یہ کس کا نظریہ ہے؟ محمد حسین آزاد کا ہے۔ 1 نمبر۔ گرم کوٹ کس کا افسانہ ہے؟ یہ آپ نے نشان منٹوں کا غلط لگایا، اس کا ہے راجندر سنگھ بیدی۔ یہ ان کا مشہور افسانہ ہے گرم کوٹ، اور یہ افسانہ ان کا پہلا افسانوی مجموعہ دانا دو عام میں شائع ہوا۔ غالب نے سفر کلکتے کے دوران کس شہر میں قیام کیا تھا؟ دیکھیے یہ بالکل عجیب سوال دیا ہے، تو ہم نے جہاں تک اس کا مطالعہ کیا ہے تو کانپور اور میں صحیح ہے نشان، کانپور ہوتے ہوئے گئے تھے۔ قرۃ العین حیدر کے افسانوں کا مجموعہ کیا ہے؟ تو یہ ہے پتجھڑ کی آواز۔ یہ کار جہاں دراز ہے، یہ بھی ہے ان کا، یہ ناول ہے گردش رنگ چمن۔ یہ اب آئیے، تورانی میں کون سی صفت ہے؟ تو جواب ہے 3 صفت ضمیری ہے۔ اب آئیے 78واں سوال، مندرجہ ذیل میں سے اس میں جمع کون سی ہے؟ 1 نمبر، فوج ہے۔ کتاب نہیں ہے، کرسی نہیں ہے، قلم نہیں ہے۔ 2 بیتی کسے کہتے ہیں؟ جس 17 تاریخ کے ویڈیو میں ہم نے پڑھایا تھا، اس کو رباعی کہتے ہیں۔ وہ نام جو شاعر نظم میں اصل نام کی جگہ استعمال کرتا ہے کہلاتا ہے تخلص، یعنی چھوٹا نام رکھتا ہے، تخلص کہلاتا ہے۔ تلاش حق کس کی خود نوشت ہے؟ تو جواب ہے گاندھی جی کی ہے۔ یہ 4 نمبر۔ اگلا سوال، غزل کے سب سے خوبصورت شعر کو کیا کہتے ہیں؟ تو 2 نمبر صحیح ہے، بیت الغزل کہتے ہیں۔ بلند خوانی کا سب سے اہم مقصد کیا ہے؟ تو سب سے اہم مقصد جو ہے، تو جواب ہے یہ اس پہ اپنی آواز دور تک پہنچانا، اس پہ ہم نے ٹک کیا، لیکن تلفظ درست کرانا یہ بالکل صحیح ہے، 2 نمبر جو ہے۔ 85واں سوال، اسلوب کی جمع کیا ہے؟ تو یہ 3 نمبر ہے، اسالیب۔ مندرجہ ذیل میں سے کون سا جز مرثیہ نہیں ہے؟ تو یہ 3 نمبر، گریز نہیں ہے، یہ ہے قصیدے کا۔ اردو ادب کا پہلا ناول کون سا ہے؟ تو مرات العروس ہے، اور اس کے مصنف ہیں ڈپٹی نذیر احمد، سب سے پہلے اردو کے ناول نگار ہیں۔ تو 3 نمبر بالکل صحیح ہے، کتنی بار ہم نے پڑھایا ہے آپ کو۔ اور یہ گودان پریم چند کا، امراؤ جان ادا ان کا ہے، رسوا کا ہے، اور لہو کے پھول حیات اللہ انصاری کا۔ تو یہ مرات العروس جو بالکل صحیح ہے۔ اردو شاعری کی تنقید پر پہلی کتاب کون سی ہے؟ تو جواب ہے مقدمہ شعر و شاعری۔ مندرجہ ذیل میں سے کون سی کتاب علامہ اقبال کی نہیں ہے؟ تو یہ کلیم عجم نمبر 1، یہ نہیں ہے، بال جبریل بھی ان کی ہے، ارمغان حجاز بھی ہے، بانگ درا بھی ہے۔ 90 سوال پہ آ جاتے ہیں، آخری سوال ہے ویڈیو کا۔ مندرجہ ذیل الفاظ میں سے کون سا لفظ دیوان کی جمع ہے؟ تو یہ ہے دواوین۔ 1 نمبر بالکل صحیح ہے۔ تو دوستو، یہ اپنے سوالات کے جوابات ملا لیجئے گا، اور امید ہے کہ یہ سارے سوالات آپ نے صحیح نشان لگائے ہوں گے ان سوالوں پہ، اور تمام ویڈیو میں سے سوالات آئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پورے 100% سوالات ہماری اردو ادب کی ویڈیو سے آپ تک پہنچے ہیں۔ اب گھبراہٹ میں اگر آپ نہیں کر پائے ہوں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، 1-2 سوال غلط بھی ہو گئے تو کوئی خیال نہ کریں، انشاءاللہ آپ اچھے نمبروں سے کامیابی حاصل کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔